सियाने और साइकोलॉजिस्ट दोनों कहते हैं कि 24 घंटे में एक लम्हा ऐसा जरूर आता है जिसमें कि आप अपनी इन्वेंट्री जरूर लेते हैं, यानी कि जो सब कॉन्शियस होता है वो आपके कॉन्शियस को एक दफा छोड़ता जरूर है। उसको आप कितना सीरियसली लेते हैं या नहीं लेते ये आपकी किरदार पे डिपेंड करता है। लेकिन एक पूरे दिन में यानी कि 24 दिन की रोटेशन में एक वक्त इंसान के ऊपर जरूर ऐसा आता है जब वो देखता है या सोचता है कि मैंने क्या किया, और अगर वो उसको थोड़ा ध्यान रखे तो सोचना चाहिए भी। और उस वक्त को इंसान को बैठ के वाकई लम्हा फिक्रिया करनी चाहिए कि मैंने अच्छा किया बुरा किया, मैंने पिछले 24 घंटों में क्या किया, क्या मैं पिछले 24 घंटों में पिछले दिन से बेहतर हूं या नहीं हूं। सूरह बकरा की आयत है 155, मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ, उसके बाद इस पे करते। मैं पढ़ रही थी, मुझे बहुत ही पसंद आई ये आयत। और हम किसी ना किसी तरह से तुम्हारी आजमाइश जरूर करेंगे, दुश्मन के डर से, भूख प्यास से, मालो जान और फलों की कमी से, और इन सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दीजिए। इसके साथ मैंने एक हदीस भी देखी थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से यह हदीस थी, you will be tested with a lot of things in life, joy and sadness, friends and enemies, wealth and poverty, health and sickness, life and death. और इन सब में द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टीचेस अस टू बी पेशेंट। तो अल्लाह ने अपने कुरान में भी यही कहा है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से भी हमें यही कहलवाया है कि हमें सब्र करना चाहिए। सब्र जो है वो हमें तो खैर हर हालत में हर चीज़ में करना चाहिए, लेकिन सूरह अनकबूत की पहली और दूसरी आयत जो है मुझे वो भी इसलिए बहुत पसंद है। उसमें भी यही है कि क्या तुम नहीं इस बात का ख्याल करते हो कि तुम अल्लाह का नाम लोगे और अल्लाह तुम्हें आजमाएगा नहीं। When I was going through trial time, तो हर नॉर्मल इंसान की तरह मेरे भी दिमाग में नाउज़ुबिल्लाह ये ख्याल आता था, वाई मी, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मुझे ही बुरा क्यों हो रहा है, सब कुछ। लेकिन जब मैंने अपनी इस्लामिक स्टडीज़ पढ़नी मतलब तेज़ की, और मुसलमान तो हम सभी होते हैं, मैंने पता नहीं 9 साल की उम्र में कुरान ख़त्म कर लिया था, लेकिन जब मैंने कुरान को समझना शुरू किया और कुरान को रीड करना शुरू किया और कुरान की तफसीर रीड करनी शुरू की और लोगों से आलमों से सुनना शुरू किया कि कुरान हमें एक्चुअली क्या बता रहे हैं। आई एम जस्ट अ मेयर स्टूडेंट, मुझे अभी कुछ इतना कोई ख़ास पता नहीं है, लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कि मैं हर एक दिन पिछले दिन से ज़्यादा सीख पाऊँ। अल्लाह हमें आजमाता है, अल्लाह हमें औलाद से आजमाता है, और ये बड़ी एक मेरे पास बहुत ऐसे केसेस आते हैं, ऐसे भी आते हैं जिनकी औलाद नहीं होती और ऐसे भी होते हैं जिनकी होती है और उनसे अल्लाह आजमा रहा होता है। कुछ पिछले दिनों मेरे पास एक रिलेशनशिप प्रॉब्लम में एक आए हुए थे लोग, तो उनको मैं यही कह रही थी कि देखिए आपके ऊपर अल्लाह ने रिलेशनशिप की प्रॉब्लम डाल दी, किसी के ऊपर अल्लाह फाइनेंशियल प्रॉब्लम डाल देता है, किसी पे अल्लाह औलाद की आजमाइश डाल देता है। औलाद ना होना इंसान कहता है उस सेंस में बेहतर है अगर कि औलाद हो और उसका ट्रायल आ जाए, क्योंकि वो ट्रायल बहुत सख्त होता है। सूरह कहफ में जब नाम तो अल्लाह ने नहीं लिया हुआ, लेकिन जब हम अननेम करते हैं कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे, तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जब वो लेके चले थे, वो टेस्ट में से एक टेस्ट ये था कि उन्होंने एक लड़के को मार दिया था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि क्यों, एनी सेड के इसलिए बड़े होकर अपने माँ बाप के लिए, इसके माँ बाप नेक थे और ये अपने माँ बाप के लिए बहुत बड़ा ट्रायल बन जाता। तो अल्लाह का हुक्म हुआ कि इसको मार दो और मैं इसके बदले में नेमुल बदल, क्योंकि अल्लाह हमें हमेशा नेमुल बदल देता है। हमें अल्लाह किसी चीज से भी आजमाता है, हमसे जो भी चीज अल्लाह लेता है, रेस्ट अश्योर्ड कि हमें उसका नेमुल बदल मिलता है। कभी ऐसा होता है कि हम समझ सकते हैं, कभी ऐसा होता है हम नहीं समझते, क्योंकि हमारी जो डायमेंशन है सोचने की और जो अल्लाह की डायमेंशन है देखने की, उसका दोनों का आपस में तुलना तो आप कर ही नहीं सकते। तो बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि हम सोचते हैं कि हमें समझ नहीं आ रही, या वी थिंक कि अल्लाह व्हाई, नाउजुबिल्लाह, यू शुड नेवर आस्क अल्लाह व्हाई, बट यू शुड थैंक अल्लाह। इसलिए क्योंकि अनरिजनली को क्या कहते हैं, मैं लिख दूंगी, ना जानते समझते हुए हम को अल्लाह बहुत सारी मुसीबतों से बचा लेता है जो हमें समझ नहीं आ रही होती, हमें पता नहीं होता, हमें नहीं पता होता कि ये आगे चल के हमारे लिए कितना बड़ा ट्रायल बन जाएगा। तो अल्लाह ने हमें उससे बचा लिया, हमें शुक्र करना चाहिए। दुश्मन का डर अल्लाह डालता है, तो अपने दिल और दिमाग से दुश्मन का डर जो है वो निकालिए, अल्लाह पे भरोसा कीजिए, दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मेरे साथ इंटरेस्टिंगली पिछले दिनों कुछ अर्सा पहले ये वाकया हुआ। मैं जब शुरू में मैं भी बिलीव करती थी पीरों फकीरों पे और
کہ اس سے دعا کروا لو، اس سے دعا کروا لو. اینڈ دین جب میں نے اسلام کو صحیح سمجھنا شروع کیا، الحمدللہ پڑھنا شروع کیا، سمجھنا شروع کیا، تو سمجھنا شروع کیا کہ رب کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا. پیر فقیر جو ہیں انہوں نے کچھ نہیں. اچھا تو میں ان دنوں کیونکہ پڑھ رہی تھی اس ٹاپک پہ، آئی واز ویری مچ ان دس ٹاپک، تو میں نے 2-3 ویڈیوز اوپر نیچے اس پہ بنائی، بیکاز آبویسلی میرا یہی مقصد ہوتا ہے کہ اگر میں کچھ سیکھ رہی ہوں تو میں اس کو آگے پہنچاؤں. ہمارے ایک جاننے والے ہیں، ان کا کاروبار ہی یہ ہے کہ وہ لوگوں کو تویز دھاگے اینڈ آل دیٹ. تو وہ انہوں نے مجھے اتنا زیادہ ڈرانا کی کوشش کی نا. دس از ایگزیکٹلی واٹ اٹ از. میں نے اس میں بہت ساری اس زمانے میں بنائی تھی ویڈیوز، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، جادو پہ، ہاؤ اٹ ورکس. اور یہ پیروں فقیروں کا ان کا کام ہی ہوتا ہے کہ آپ کو ڈرا دیتے ہیں. اور انہوں نے مجھے اتنا ڈرا دیا، کہا کہ تو تمہارے تو بچے تم سے دور ہو جائیں گے، تم تباہ ہو جاؤ گی، تم اسلام پہ قرآن پہ ویڈیوز بنانا چھوڑو، تم اسلام اور قرآن پہ ویڈیوز بناؤ، کیونکہ تم بناؤ گی تم تباہ ہو جاؤ گی. تو میرے ایک جاننے والے ہیں جن سے میں اسلام سیکھتی ہوں، تو میں جب ان کے پاس گئی تو ان سے جب میں نے ان کے سامنے یہ بات رکھی، اور میری بہت اچھی فرینڈ ہے وہ، تو انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اسلام، یو ڈونٹ ہیو ٹو بی اے پروفیشنل، یو ڈونٹ ہیو ٹو بی مفتی مینک، پروفیسر مفتی مینک آپ نہیں بن سکتے، آپ پروفیسر نعمان علی خان نہیں بن سکتے. دونوں مجھے اللہ ان دونوں کو جزا دے، بہت ہی خوبصورت طریقے سے ہمیں سمجھاتے ہیں. تو ہم اتنا زیادہ ایک دم سے اللہ نے ان کو بہت زیادہ دیا ہے، سوچ سمجھ دیا ہے. میں تو آئی ایم جسٹ لرنر، لیکن میں سیکھ رہی ہوں. لیکن اگر آپ کوئی اچھی بات سیکھتے ہیں، اور اگر آپ کوئی اچھی بات آپ کی سمجھ میں آ جاتی ہے، دماغ سمجھ جاتا ہے آپ کا، تو اچھا ہے نا کہ آپ دوسروں کو بھی سمجھا دیں. اچھا ہے کہ کوئی اور بھی سیکھ لے، کوئی اور بھی رائے راست پہ آ جائے، جو میری طرح بغیر سوچے سمجھے یہ سوچ کے کہ میں اس سے کروا لوں گا دعا، میں اس سے دعا کر تو میری دعا قبول ہو جائے گی. آپ دعا ضرور کہیے لوگوں کو، ایسی بات نہیں ہے، لیکن اللہ آپ کو اس چیز سے بھی آزماتا ہے، ڈر سے. اور اللہ آپ کو بھوک سے آزماتا ہے. یہی چیز اللہ آپ کو دیتا. آپ کی فائنینشیل پرابلم آ جائے گی، کچھ ہو جائے گا، اینڈ سے گاڈ میں غلط کام کر لوں، میں انڈر دا گراؤنڈ کوئی کام کر لوں کسی طرح سے. ریسٹ ایشورڈ، جتنا آپ کے حق میں لکھا گیا ہے کھانا، وہ آپ کو مل گیا. آپ کو مال و جان، پھلوں کی کمی، یہ قرآن شریف میں اللہ نے لکھا ہے، اس سے آزماتا ہے اللہ. اور صبر کرنے والوں کے لیے اللہ نے کہا ہے کہ خوشخبری دے دو کہ ان کو صبر کا جو پھل ہے وہ ضرور ملے گا. ہمیں خوشی سے آزماتا ہے، ہمیں خوشی دے کے آزماتا ہے اللہ، ہمیں غم دے کے آزماتا ہے. خوشی کسی بھی جو بھی چیز، آپ کو نوکری اچھی مل گئی، آپ کی شادی ہو گئی، آپ کی اولاد ہوئی، آپ کو خوشی ہو رہی ہے، لیکن وہ بھی آزمائش ہے آپ کے لیے. آپ کو غم سے آزماتا ہے، نعوذ باللہ آپ کو کسی قسم کی بھی کلیمٹی آ سکتی ہے، اس سے اللہ آزماتا ہے کہ آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں یا آپ کرتے ہیں اللہ وائی می. 2 ڈفرنٹ طریقے ہیں ٹو ٹیک اپون اے کلیمٹی. آپ کو فرینڈز سے، انیمیز سے، آپ کے جس طرح میں نے بتایا کہ میرے اپنے جاننے والے ہی ہیں، اور لیکن وہ ڈرانے دشمن بن گئے میرے، کیونکہ ان کو لگا کہ شاید میں ان کے روزی روٹی پہ ہاتھ ماری ہوں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، مجھے تو ان کا خیال بھی نہیں آیا تھا. میں تو اچھے اس سے ایک اچھی بات، ایک اچھی سوچ سے آگے پہنچانا چاہ رہی تھی. آپ کو ویلتھ سے اللہ آزماتا ہے، آپ کو دے کے ویلتھ آزماتا ہے، لے کے ویلتھ آزماتا ہے، پاورٹی سے آزماتا ہے، آپ کو ہیلتھ سے آزماتا ہے. حضرت ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ دیکھ لیے کہ ان کو اللہ نے کتنا زیادہ تکلیف میں رکھا تھا. اور ان کے میں پچھلے دنوں پڑھ رہی تھی ڈیٹیل میں، تو انہوں نے کہا جب ان کو کی وائف نہیں بلکہ میرے خیال میں کہا تھا، if I'm not very sadly mistaken، کہ آپ اللہ سے دعا کیوں نہیں کرتے کہ اللہ آپ کو اس اذیت سے جو ہے وہ نجات دے دے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ نے مجھے اتنے سال اپنی رحمت دی ہے، اتنے سال میں اللہ کی رحمت میں رہا ہوں، تو مجھے شرم آتی ہے اللہ سے کہتے ہوئے کہ یہ تھوڑی سی تکلیف جو ہے مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی، مجھے شرم آتی ہے اللہ کے. جزاک اللہ، کیا ایمان تھے اور کیا وہ لوگ. پچھلے دنوں یہاں پہ ایک جرمنی میں ایک بوڑھے نے اسلام قبول کیا ہے. ویری انٹرسٹنگ. بڈھا تھا، آئی تھنک 70 ایئرز اینڈ ابو، ڈیلیور ہوا ہاسپٹل میں، اینڈ اس کو آکسیجن لگی، اور ساری رات وہ آکسیجن پہ اگلے دن جب وہ ٹھیک ہو گیا، اس کو جب ہاسپٹل کا بل دی گیا تو about 10,000 euros اور سم تھنگ، تو وہ اس نے رونا شروع کر دیا.
एंड द पर्सन डॉक्टर से उसने कहा कि अगर आप बिल नहीं पे कर सकते तो हमें बताइए, हम यहाँ पे जो सोशल वर्क वाले होते हैं उनसे कह कर ला के किस तरह से कुछ आपके लिए करते। सर ऐसी बात नहीं है, आई कैन पे द बिल, दैट इज नॉट द पॉइंट। द पॉइंट इज कि मेरा दोस्त मुझे कहते थे, और मैं इस बात पे रो रहा हूँ कि मैंने 70 साल ऑक्सीजन ब्रीथ इन एंड ब्रीथ आउट की है मुफ्त में, और अल्लाह ने तो मुझसे कुछ नहीं मांगा, और तुम लोगों ने मुझे एक रात ऑक्सीजन लगाई है और तुम 10,000 का मुझसे ले रहे हो, बिल ले रहे हो। तो जज़ाक अल्लाह, अल्लाह की तुम किस किस नेमत को छुटलाओगे। फबिअय्या आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। With that note, I end my video. I hope this gets to somebody. Till then, Chiman Padesi, Majid Suruk.